नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रहमत की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। शायान को समझ नहीं आ रही थी, एक तरफ पारी है, दूसरी तरफ मिनाल। भाई साहब को मुझे धमकी नहीं देनी चाहिए थी। अगर बारी और अनाया की शादी नहीं होती तो क्या वो मिनाल को तलाक दे देंगे? अजीब सी मुश्किल में फंस गया हूँ। इसका कोई हल नहीं है मेरे पास। ऐसा क्या करूं कि मेरे दोनों बच्चे अपनी ज़िंदगी में खुश रहें? गलती हो गई थी मुझसे। मुझे परिशे और बारी को एक ऑफिस में मुंतकिल ही नहीं करना चाहिए था। परिशे बहुत चालाक लड़की है। उसने बारी पर मुकम्मल कंट्रोल कर लिया है। बारी तो उसका दीवाना हो गया है। दूसरी तरफ अनाया कहती है, अम्मी मैं कहती रही कि चचा जान और मिनाल मिलकर दोनों गेम खेल रहे हैं, हमें धोखा दे रहे हैं, मगर आप लोगों ने मेरी किसी बात पर तवज्जो नहीं दी। बारी ने उस 2 टके की लड़की को मुझ पर तरजीह दी, मेरी इंसल्ट की है, उसके लिए मुझे छोड़ दिया। मुझे नहीं पता, अभी फौरन इसी वक्त आप राहील को कहें कि मिनाल को उसके घर भेजे, उसे तलाक दे, ताकि बारी को और चचा जान को पता लगे कि तकलीफ क्या होती है। अनाया कहती है, अम्मी मेरा दिल कर रहा है कि मैं सुसाइड कर लूं। शगुफ्ता बेगम कहती है, तुम होश में तो हो? बारी जैसे बेवफा इंसान के लिए अपनी जान दोगी? भूल जाओ उसे, छोड़ दो उसका पीछा, वो तुम्हारे काबिल नहीं है। तुम्हें एक से एक अच्छा लड़का मिल जाएगा। रह गई बात मिनाल की, तो उसे इसकी कीमत चुकानी ही पड़ेगी। मैं तुम्हारे डैड से बात करती हूँ, तुम कमरे से बाहर निकलो। अनाया मैं वादा करती हूँ बारी को तुम्हारे सामने झुकने पर मजबूर कर दूंगी। अनाया कहती है, मजबूर तो अब उसे मैं करूंगी। देखती हूँ मिनाल इस घर में कैसे सुकून से रहती है, मैं उसका जीना मुहाल कर दूंगी। शगुफ्ता बेगम अपने शोहर को कहती है, यही थी आप दोनों भाइयों की प्लानिंग? आज मेरी बेटी कितनी तकलीफ में है। आप जानते हैं सुफियान साहब, शायान ने बड़ी प्लानिंग से आपकी बेटी को ठुकरा दिया है और उस मामूली सी 2 टके की लड़की को हमारी अनाया पर तरजीह दी है। अब आप भी कान खोलकर सुन लीजिए, जितनी तकलीफ से अनाया को गुजरना पड़ रहा है ना, अब मिनाल भी उतनी ही तकलीफ से गुजरेगी जैसे ही मिनाल आती है। शगुफ्ता बेगम कहती है, लो आ गई महारानी, ये है सारे फसाद की जड़। इसी की शय पर तो बारी उस लड़की से शादी करना चाहता है। दरअसल ये नहीं चाहती कि अनाया और बारी की शादी हो। मिनाल कहती है, ताई अम्मी इसमें मेरा क्या कसूर है? जिस रिश्ते की बुनियाद धोखे पर होगी उसका रिजल्ट भी ऐसा ही होगा। अब्बू और ताया जान ने प्लानिंग से पहले परिशे को जॉब से निकाला, फिर बारी को इमोशनल ब्लैकमेल किया ताकि बारी अनाया से शादी के लिए मान जाए। ताई अम्मी ऐसे रिश्ते ज़्यादा देर नहीं चलते। अगर इन दोनों की शादी हो भी जाती तो ये रिश्ता ज़्यादा देर चलने वाला नहीं था। सुफियान कहता है, तुम बिल्कुल अपने बाप की ज़ुबान बोल रही हो। तुम्हारे बाप ने और तुमने मिलकर हमारी पीठ में छुरा घोंपा है। अगर अनाया और बारी की शादी नहीं होती तो याद रखो, तुम्हारी और राहील की शादी भी नहीं चलेगी। राहील तुम्हें तलाक दे सकता है। मिनाल कहती है, ये क्या कह रहे हैं ताया अबू आप? सुफियान कहता है, मैं वही कह रहा हूँ जो तुमने सुना है। मिनाल अपने कमरे में चली जाती है। राहील कहता है, क्या हुआ है तुम्हें? मिनाल कहती है, राहील क्या हमारा रिश्ता इसी वजह से हुआ था कि बारी और अनाया की शादी हो जाएगी? अगर शादी नहीं होगी तो क्या तुम मुझे तलाक दे दोगे? राहील कहता है, ये कैसी बातें कर रही हो? किसने कहा है तुम्हें? मिनाल की आंखों में आंसू थे। ताया जान ने मुझे कहा है, अगर बारी अनाया से शादी नहीं करता तो मुझे तुम्हारी जिंदगी से जाना होगा। राहील कहता है, मैं बात करता हूँ मॉम डैड से। राहील अपने माँ बाप के पास आता है। मॉम डैड, क्या आपने मिनाल से मेरा रिश्ता इसलिए किया था कि बारी और अनाया की शादी हो जाए? सुफियान कहता है, तुम समझने की कोशिश करो, शायान ने हमारी इंसल्ट की है। तुमने देखा है अनाया कितनी अजियत में है। जब चाहा रिश्ता जोड़ लिया, जब चाहा रिश्ता तोड़ दिया। बारी ने और शायान ने मजाक बना के रख दिया है रिश्तों को। राहील कहता है, कुछ भी हो डैड, मिनाल मेरी बीवी है, कोई उसे मेंटली डिस्टर्ब करे ये मैं नहीं होने दूंगा। सुफियान कहता है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम्हें हमारी इज्जत का जरा भी ख्याल है कि नहीं? जब तक मिनाल वापस नहीं जाएगी, शायान को और बारी को कैसे अपनी गलती का एहसास होगा? मेरी बात समझने की कोशिश करो तुम। मत भूलो कि अनाया तुम्हारी बहन है। उन दोनों बहन भाइयों को देखो, वो दोनों एक दूसरे को कितना सपोर्ट करते हैं। राहील अपने कमरे में वापस चला जाता है। मिनाल कहती है, क्या हुआ राहील? राहील कहता है, यार बारी ने और चचा जान ने भी तो ठीक नहीं किया। अनाया मेरी बहन है,
وہ باری کے اس فیصلے کی وجہ سے بہت تکلیف میں ہے۔ تمہیں کیا ضرورت تھی چچا جان کے ساتھ اس لڑکی کے گھر جانے کی؟ مینال کہتی ہے باری گھر نہیں آ رہا تھا، میں نے اور ڈیڈ نے اسے واپس لانے کی بہت کوشش کی مگر باری نہیں مانا، مجبوراً مجھے اور ڈیڈ کو پریشا کے گھر جانا پڑا۔ راہیل کہتا ہے ہم دونوں تو مصیبت میں پڑ گئے نا، اگر بات بڑھتی ہے تو مجھے مجبوراً ڈیڈ اور موم کی بات ماننی پڑے گی، تم کسی بھی طرح کر کے اس شادی کو رکواؤ۔ مینال کہتی ہے میں ایسا کبھی نہیں کروں گی، میں اپنی وجہ سے اپنے بھائی کو انایا سے شادی کے لیے مجبور نہیں کر سکتی۔ راہیل کہتا ہے اس کا مطلب ہے یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے۔ انایا مینال اور راہیل کے درمیان ہونے والی باتیں سن لیتی ہے۔ اب مزہ آئے گا جب راہیل مینال کو گھر سے نکالے گا، اس کے بعد باری اور چچا جان میرے قدموں میں ہوں گے۔ اس 2 کی لڑکی کو میں اتنی آسانی سے باری کو حاصل نہیں کرنے دوں گی۔ دیکھتی ہوں اب باری کیسے پریشے سے شادی کرتا ہے، لگتا ہے اس رشتے کو آخری چوٹ مارنے کا وقت آ گیا ہے۔ مینال بہت پریشان تھی، انایا بہت غصے میں ہے، پتہ نہیں وہ کیا کرے گی۔ انایا مینال کے کمرے میں جاتی ہے، تم یہاں آرام سے کیسے بیٹھ سکتی ہو؟ سارے فساد کی جڑ تم ہو، خود کی شادی تو تم نے راہیل سے کر لی مگر جب میری باری آئی تو تم نے اور چچا جان نے خوب سازش کی ہے۔ تم کیا سمجھتی ہو میں سچ نہیں جانتی؟ تم اور چچا جان تو پہلے ہی اس 2 کی لڑکی کے رشتے کے لیے جا رہے تھے۔ تم نکلو اس گھر سے، میں تمہیں یہاں نہیں رہنے دوں گی۔ انایا مینال کو بازوؤں سے پکڑ کر کھینچ رہی تھی۔ مینال کہتی ہے انایا میرے بازو چھوڑو۔ انایا کہتی ہے جب تک تم یہاں سے نہیں جاؤ گی مجھے سکون نہیں ملے گا۔ شگفتہ بیگم اور سفیان تماشا دیکھ رہے تھے، اتنے میں راہیل آ جاتا ہے۔ انایا چھوڑو مینال کا ہاتھ، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ انایا کہتی ہے ہاں میرا دماغ خراب ہو گیا ہے، میرا خون کھول رہا ہے، میں اسے گھر سے نکال کر رہوں گی، تم اسے ابھی کے ابھی طلاق دو، کیسے بھائی ہو تم؟ راہیل کہتا ہے میں اپنے اور مینال کے رشتے کو تمہاری بے وقوفی کی نظر نہیں ہونے دوں گا۔ راہیل انایا کو جھٹکا دیتا ہے، مینال کو اپنے کمرے میں لے کر جاتا ہے۔ دیکھ لیا نتیجہ تم نے، انایا پاگل ہو گئی ہے، وہ سب کا سکون برباد کر دے گی، مجھے ڈر ہے وہ کوئی ایسا ویسا قدم نہ اٹھا لے۔ انایا اپنے کمرے میں جا کر سلیپنگ پلز کھا لیتی ہے۔ مینال کو گھر سے نکالنے کے لیے یہ تو مجھے کرنا ہی پڑے گا۔ مجھے لگتا ہے راہیل مینال کو اتنی آسانی سے گھر سے نہیں نکالے گا، اگر مینال یہاں سے نہیں جائے گی تو باری میرے پاس کیسے آئے گا؟ ملازمہ آ کر بتاتی ہے کہ انایا بیبی کمرے میں بے ہوش پڑی ہیں۔ سفیان راہیل کو آواز دیتا ہے راہیل انایا کو کچھ ہو گیا ہے۔ شگفتہ بیگم کہتی ہے ایمبولینس بلاؤ۔ شگفتہ بیگم کہتی ہے انایا پلیز آنکھیں کھولو، تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ انایا نیم بے ہوشی میں تھی، مجھے مر جانے دے موم، میری اس گھر میں کوئی حیثیت نہیں ہے۔ انایا بے ہوش تھی۔ شگفتہ بیگم کہتی ہے مینال اور باری کی وجہ سے میری بیٹی زندگی اور موت کے درمیان ہے۔ شگفتہ بیگم مینال کو کہتی ہے تم یہاں میری بیٹی کی موت کا تماشا دیکھنے آئی ہو، یاد رکھو اگر میری بیٹی کو کچھ ہو گیا تو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی، ابھی کے ابھی میرے گھر سے نکل جاؤ، مجھے شکل مت دکھانا۔ مینال اپنا سامان باندھ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے۔ انایا کو ہوش آتا ہے۔ شگفتہ بیگم کہتی ہے خدا کا شکر ہے تمہیں ہوش آ گیا، تم نے تو ہماری جان ہی نکال دی تھی۔ انایا کہتی ہے موم مجھے مرنے دیا ہوتا، میری اس گھر میں کوئی ویلیو نہیں ہے، موم آپ نے مینال کو نکالا۔ شگفتہ بیگم کہتی ہے تم ٹھیک ہو جاؤ، جنہوں نے میری بیٹی کو اس حال تک پہنچایا ہے اب وہ بھی سکون سے نہیں رہیں گے۔ میں نے مینال کو کہہ دیا ہے وہ اپنے گھر چلی جائے، راہیل طلاق کے کاغذات بھجوا دے گا۔ انایا اندر ہی اندر بہت خوش ہو رہی تھی، میری پلاننگ ابھی تک کامیاب جا رہی ہے۔ ڈرامہ رحمت میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔